अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज की जो बड़ी डेवलपमेंट है उसके ऊपर मैं बात करूंगा, और ये बड़ी डेवलपमेंट है अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब के केस के हवाले से। अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब को लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से पहले ही 2 मरतबा क्लियर करार दिया जा चुका है, और उनकी डिटेंशन या जो नज़रबंदी थी उसको नाजायज़ करार दिया गया था। पहली मरतबा जब नाजायज़ करार दिया गया तो उसके बाद फिर हुकूमती जो वकला थे उनकी जानिब से मजीद तौसीम मांगी गई उनकी डिटेंशन में। उसके बाद दोबारा जब इस मामले को रिव्यू किया गया तो उसमें दोबारा से लाहौर हाई कोर्ट ने उस डिटेंशन को कलअदम करार दिया और नाजायज़ करार दिया था। फिर ऐसा हुआ कि हुकूमती वकला की जानिब से रिव्यू में जाकर इस हवाले से 1 महीने की मजीद तौसीम मांग ली गई, और आज सुप्रीम कोर्ट रिव्यू कमेटी ने, रिव्यू बोर्ड ने इस सारे वाक़े के ऊपर अपना फैसला सुना दिया है और कहा है कि जब 2 मरतबा हाई कोर्ट ने नज़रबंदी को कलअदम करार दिया है तो हमारे पास आने की क्या ज़रूरत थी। तो ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है सुप्रीम कोर्ट रिव्यू बोर्ड की जानिब से, बड़ी स्टेटमेंट है। ये प्रोसिक्यूशन के ऊपर भी बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है, हुकूमती प्रोसिक्यूशन के ऊपर, कि आपने जो केस बनाया है वो कितना कमज़ोर है, इतना वीक है कि आप डिटेंशन ऑर्डर तक को एक्सटेंड कराने की सलाहियत नहीं रखते हैं। तो यकीनन इसके पीछे महरक़ात ऐसे हैं। अब यहाँ पर 2-3 चीज़ें हैं बड़ी इंपॉर्टेंट है। लोग मुझसे सवाल कर रहे हैं कि क्या अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब की जो क्लियरेंस है वो होने के बाद उनको आज किसी भी वक्त रिहा किया जा सकता है। तो मेरा पहले भी इसका जवाब तकरीबन 3 महीने पहले जब उनकी डिटेंशन या नज़रबंदी को कलअदम करार दिया गया था उस वक्त भी यही था कि इसमें वो तौसील ले सकते हैं। फिर दूसरी मरतबा जब उन्होंने एक्सटेंड करवाया इसको तो उस वक्त भी मेरा जवाब यही था कि तौसील ली जा सकती है, और आज भी मेरा वही बिल्कुल मिनो अन जवाब है कि तौसील तो नहीं ली जा सकती अब क्योंकि सुप्रीम कोर्ट रिव्यू बोर्ड की जानिब से उसके ऊपर बड़े सख्त रिमार्क्स आए हैं। तो अब क्या हो सकता है? अब हुकूमत के पास जो ऑप्शंस हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। केस एक तो नहीं होता, केस तो 10 तरीके के डाले जा सकते हैं। वो तो राह चलते किसी भी आदमी की जेब में चर्स रख कर भी उसके ऊपर केस बनाया जा सकता है। तो जब हुकूमत को ये मकसूद हो कि उन्होंने अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब को रिलीज़ नहीं करना है या रिलीज़ नहीं होने देना है, तो फिर वो अपने अंदाज से उस केस को टेकअप करेंगे। फर्दर चंद दिन के अंदर हो सकता है कि कोई और केस उनके ऊपर डालकर उसके ऊपर पैरवी करा के मजीद इसमें टाइम बाय किया जाए। लेकिन इस सारी सूरत हाल के अंदर एक बात बड़ी क्लियर है, और वो ये है कि हुकूमत की प्रोसिक्यूशन की वीकनेस के ऊपर सवालिया निशान आ चुका है। ये भी सवालिया निशान आ चुका है कि केस के अंदर कहीं ना कहीं कमज़ोरी है, जिसकी वजह से लाहौर हाई कोर्ट ने बार बार उनकी नज़रबंदी को कलअदम करार दिया। फिर सुप्रीम कोर्ट रिव्यू बोर्ड ने भी इसको नज़रबंदी को कलअदम करार दे दिया और ये कहा कि जब 2 दफ़ा लाहौर हाई कोर्ट ये कर चुकी है तो आप हमारे पास क्या लेने आए हैं। तो इससे कैरेक्टर जो है ना वो बड़ा खुलकर वाजे हो जाता है प्रोसिक्यूशन का। वो ये वाजे कर देता है कि इंटेंट क्या है, इंटेंट के अंदर क्या शामिल है। इंटेंट बोलते हैं नीयत को, नीयत क्या है। तो मेरी गुज़िश्ता दिनों जो वकील हैं बुरहान मौज़म साहब, हाफिज साद रिजवी साहब के, उनसे बात हो रही थी तो उन्होंने कहा था कि हुकूमत बाय हुक और क्रुक या रिस्पॉन्सिबल बाय एनी मीन्स ये नहीं चाहते कि साद हुसैन रिजवी साहब जेल से रिहा हों। अब इस सारी सूरत हाल के अंदर हमारे जो इंसाफ के इदारे हैं उनके ऊपर लगा हुआ क्वेश्चन मार्क हट जाता है कि क्योंकि उन्होंने अपने तई जो फैसला सुनाया, जिस तरह से रिव्यू किया, जिस तरह से हालात और वाकयात को जांचा, वो बार बार एक शख्स जो कि पाबंद सलासल है उसके हक में जा रहा है। लेकिन दूसरी तरफ जो दूसरा डिफेंस काउंसिल तो इनका हो गया, जो दूसरे वकील हैं प्रोसिक्यूशन वाले, उनके पास भी राइट है, उनके पास राइट है कि वो फर्दर परसू करें। और परसू करते हुए किस नहज तक जाते हैं, जिसको आम जबान में कहते हैं कि किस हद तक जाकर किसी को रगड़ते हैं, तो ये उनकी सवाबदीद है क्योंकि हुकूमत उनकी है, प्रोसिक्यूशन उनकी है, एडमिनिस्ट्रेशन उनकी है, जेलें उनके ज़ेर तसल्लुत हैं। तो ये जब जब होता रहेगा उसी हवाले से डिटेल्स और अपडेट्स भी आती जाएंगी। अब इस वक्त प्रोसिक्यूशन तो जो कर रही है, डिफेंस क्या कर सकती है? डिफेंस के पास काउंटर करने के लिए तमाम मैटर्स होने चाहिए, डिफेंस के पास काउंटर करने के लिए हर तरह का हरबा होना चाहिए। देखें, प्रोसिक्यूशन जूं जूं नए केस की तरफ जाएगी, इस केस से हटकर, क्योंकि अब तो सुप्रीम कोर्ट रिव्यू बोर्ड ने दे दिया जो देना था फैसला, इस केस से हटकर नया केस में जाएगी तो मजीद केस कमजोर होगा। और
جب یہ کورٹ آف لا کے اندر جائے گا تو کورٹ آف لا یہ کہے گی کہ پہلے جو آپ نے کیس ڈالا تھا اس کے اوپر تو یہ فیصلہ آ گیا، اب آپ یہ نیا کیس کہاں سے لے کر آ گئے. تو یہ تو ہمارے ہاں سیاسی تاریخی روایت ہے کہ جب کسی کو آپ نے پھنسانا ہوتا ہے تو ایک دفعہ نہیں، دو دفعہ نہیں، تین دفعہ نہیں، چار دفعہ نہیں، مختلف انداز سے اس کو گرل کرتے ہیں، اور گرل کرتے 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 اس نوبت تک لے آتے ہیں کہ وہ اصل مدے سے ہٹ کر اپنی جان بخشی یا جان بچانے کے مدے کی طرف لگ جائے. تو اس پرٹیکولر کیس کے اندر نہیں، ویسے بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جب آپ نے کسی کے نروز کے اوپر ہٹ کرنا ہوتا ہے نا، تو اس کے اصل مقصد سے اس کو ہٹا کر آپ اس کے نروز کے اوپر اٹیک کرتے ہیں تاکہ وہ اس جد و جہد میں لگ جائے کہ اس نے اپنے آپ کو بچانا کیسے ہے. میں اس کی اگزامپل دیتا ہوں. اگر آپ نے کسی ہارڈ ورکنگ شخص کو اس کی منزل مقصود تک پہنچنے سے اس کو ہٹانا ہے تو اس کو معاملہ معاش میں پھنسا دیجئے. وہ روز مرہ کے مسائل یا معاملات جو ہے نا پھنسا رہے گا اس کے اندر، اور وہ اپنے منزل کی طرف نظر رکھنے کی بجائے وہ اس کی نگاہ صرف اس بات کے اوپر ہوگی کہ مجھے ایک ٹائم کی روٹی کیسے ملے گی. اسی طرح سے جو تحریک لبیک پاکستان، جس کو وفاقی کابینہ تو قلعدم کہتی ہے، ہم اس لیے نہیں کہیں گے کیونکہ جب تک الیکشن کمیشن نہیں کرتا یا سپریم کورٹ نہیں دیتا فیصلہ، وہ قلعدم یا بینڈ آؤٹ فٹ ڈکلیئر کی نہیں جا سکتی اصولی طور پر. لیگلی میں بات کر رہا ہوں، کانسٹیٹیوشنلی اور لیگلی. لیکن چلیں اگر وفاقی کابینہ نے کہہ دیا ہے تو ان کی بات تھوڑی دیر کے لیے رکھ بھی لیتے ہیں ہم. تو اس کے باوجود تحریک لبیک پاکستان کا جو موقف تھا یا موٹو تھا وہ تھا کہ فرانس کے سفیر کی ملک بدری کے حوالے سے حکومت کے ساتھ معاہدہ، اور اس کے اوپر ان کا زور زیادہ تھا. اس وجہ سے یہ لوگ زیادہ سے زیادہ باہر نکل رہے تھے. اس مین پرپس سے ہٹا کر اب ان کو لگا دیا گیا ہے کہ حافظ سعد صاحب کب باہر نکلیں گے. اب دیکھیے نا کہ آپ نے ان کے میجر مقصد کو ڈینٹ پہنچا کر ان کو اس مقصد پر لگا دیا کہ آپ ریلیز کب ہوں گے. تو یہ اب پاکستان تحریک لبیک کے اینڈ کے اوپر ہے کہ وہ اس سارے معاملے کے ساتھ ساتھ اپنے امیر کو کس طرح بچاتے ہیں یا پھر ان کو کس طرح ڈیفینڈ کرتے ہیں، اور پھر اپنے معاملات کے اندر بھی تطہیر کرنے کی ضرورت ہے. جہاں جہاں تھوڑا سا تحفظات ہیں پبلک کو بھی، آپ کو بھی، وہ آپ کو ریئلائز کرنے چاہیے کہ آپ کے اپنے گروپس کے اندر کوئی ایسا متحارب طبقہ نہ ہو یا وہ آپ کا نام استعمال کر کے آپ کے تشخص کو نقصان نہ پہنچا رہا ہو. یہ بڑا امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے. اور جہاں تک رہی بات عمران خان صاحب کی، تو میں نے جہاں تک عمران خان صاحب کو بڑے کلوزلی دیکھا ہے، اٹس اے ویری آنیسٹ گائے. میرا نہیں خیال کہ یہ ان کا ذاتی ڈیسیژن ہو سکتا ہے کیونکہ وہ سچے عاشق رسول بھی ہیں. روزہ رسول پر جاتے ہیں تو جوتوں میں کی جگہ موزے ہوتے ہیں. تو ان کو اپنے ارد گرد موجود جو لبرل ٹولہ ہے ان کی باتوں میں آنے کی بجائے اب اس چیز کو بڑی باریکی سے دیکھنا ہوگا. آپ دیکھیے کہ احسن اقبال صاحب کا کیس ختم ہو گیا ہے. آپ دیکھیے خواجہ آصف صاحب تمام معاملات سے بری ہو چکے ہیں. شاہد خاقان عباسی صاحب کو آپ کسی رگڑے میں نہیں لا سکتے ہیں. آپ دیکھیں کہ میاں شہباز شریف صاحب کے متعلق وہاں پہ انگلستان میں کیا ہوا ہے، تو پروسیکیوشن رانا ثناء اللہ صاحب کے کیس میں کیا ہوا ہے، وہ جو ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے رسپانسیبل تھے. اور اب سعد رفیق صاحب کے کیس کے اندر پروسیکیوشن کس حد تک اسٹرانگ ہے. تو میں بات کر رہا ہوں حافظ سعد رضوی صاحب کی، ان کے معاملے میں کتنی پروسیکیوشن اسٹرانگ ہے، یہ ایک بہت بڑا کوسچن مارک ہے. اور گورنمنٹ کو بڑا سیریسلی دیکھنا ہوگا کہ آپ جو کر رہے ہیں وہ تو کر رہے ہیں، لیکن اس کا جو بیج آپ نے بو دیا ہے اس کا پھل آپ کو بعد میں کاٹنا ہوگا. اس لیے وہ کیجئے جو قابل عمل بھی ہو اور قابل یقین بھی ہو، اور اس کے بعد قابل قبول بھی ہو، کیونکہ آپ کسی ایک سیگمنٹ آف سوسائٹی کو ہرٹ کر کے اپنی جان بخشی نہیں کرا سکتے ہیں. جو بویا جاتا ہے وہ سامنے آتا ہے. آج کے ولاگ سے اتنا ہی. جمیل فاروقی کو اجازت دیجیے گا. السلام علیکم.